बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूँ तो पाकिस्तान में बसने वाले लोग जिनका ताल्लुक़ किसी भी कास्ट या बरादरी से हो काबिल इज़्ज़त और मुहिब्ब वतन ज़रूर हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम जिस बरादरी या कास्ट के लोगों के बारे में बात करने जा रहे हैं, इन्हें ये एज़ाज़ हासिल है कि उन्होंने सबसे पहले कायद-ए-आज़म की आवाज़ पे लब्बैक कहा और पाकिस्तान के हक़ में खड़े हुए। इसके अलावा इस कौम के लोगों पर कभी भी कोई दूसरा हुक्मरान हुक्मरानी ना कर सका, चाहे वो अंग्रेज़ दौर हो, सिख दौर हो या फिर मुग़लिया दौर हो। इन लोगों ने हमेशा अपनी आज़ादी को बरकरार रखा। दुनिया आज इस कबीले के लोगों को करलाल या सरदार के नाम से जानती है। मज़ीद मालूमात और तफसील से पहले तमाम नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नए आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कबीला करलाल के ज़्यादातर अफराद हज़ारा डिवीज़न के ज़िला एबटाबाद, आज़ाद कश्मीर में रावलाकोट और हरीपुर के कुछ इलाकों में आबाद हैं। अक्सरियत के साथ करलाल ख़ुद को सरदार के नाम से मौसूम करते हैं, जिसका मतलब कायद या सरबराह का है। इस वक्त एक अंदाज़े के मुताबिक हज़ारा में करलालों की आबादी तकरीबन 8 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। ज़िला एबटाबाद में ये गांव बीरन गली और गांव मालसा से शुरू होने वाले पहाड़ी सिलसिले पर आबाद है, जो गांव डबरान पर जाकर ख़त्म होता है। गांव डबरान ज़िला एबटाबाद का भी आखिरी गांव है और करलालों का भी। इसके बाद ज़िला हरीपुर शुरू हो जाता है। ये पहाड़ी सिलसिला खानपुर तक जाता है, मगर डबरान के बाद खानपुर तक कोई भी करलाल आबादी नहीं है। करलाल कलर शाह की औलाद हैं। कलर शाह सन 1200 में अफ़गानिस्तान के रास तुर्की से दिल्ली हिंदुस्तान आए थे। कलर शाह के वालिद का नाम सुल्तान सुजान शाह था, जो तुर्की के बादशाह थे। सुल्तान सुजान शाह के वालिद का नाम सुल्तान अब्दुर्रहमान था। कबीला करलाल का शजरा नसब सुल्तान अब्दुर्रहमान से अब्दुल्ला हदामी और फिर शाहजहान रूमी से होता हुआ सिकंदर आज़म से जा मिलता है। करलाल चीफ को सरदार का खिताब सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने दिया था। दिल्ली सुल्तनत 1206 से 1296 के अरसे में करलाल चीफ और कबीला करलाल को अपने इलाके की सरदारी अता की गई। सरदार का मतलब फ़ौजी चीफ और इलाके का रहनुमा के हैं। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश का अपना ताल्लुक़ भी कश्मीरी कबाइल लालाबारी से था, इसलिए सुल्तान करलाल चीफ और करलालों को अपना फितरी तहादी समझता था। करलालों ने इस अंतहाई दुश्वार गुजार और पुरअशोब इलाके के तमाम कबाइल को बहुत उम्दगी से न सिर्फ ज़ेर किया, बल्कि तमाम इलाकों पर मुकम्मल कंट्रोल करके पूरे रीजन की वफादारियों को सुल्तानत दिल्ली की तरफ फेर दिया। हुकूमत बरतानिया के गज़ट वाजिबुल ज़हर 1847 के मुताबिक कबीला करलाल हज़ारा का वाहिद कबीला है जिसने अपनी पूरी तारीख में अपने इलाकाई और कबायली आज़ादी को बरकरार रखा और हर नए आने वाले हमला आवर ग्रुपों के मुकाबले में अपना भरपूर दफा किया। मुग़लिया दौर हिंदुस्तान का सुनहरी ज़माना है, जिसमें न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को फ़ख्र है। कुछ इलाकों पर मुग़लों ने बराह रास्त हुक्मरानी की और कुछ इलाकों पर अपने इत्तेहादी राजाओं महाराजाओं के ज़रिए कंट्रोल किया। मुग़लों के दौर में हज़ारा में गखड़ न सिर्फ मुग़लों के इत्तेहादी थे, बल्कि मुग़लों से इनकी रिश्तेदारियां भी थी। मुग़लों के ज़माने में जब गखड़ों ने लोअर हज़ारा में अपनी अलमदारी कायम करने की कोशिश की और बहुत सारे इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया, इस वक्त भी करलाल अपनी इलाकाई और कबायली आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करने में कामयाब रहे। इस वक्त के करलाल चीफ सरदार काली खान ने एक मार्के में गखड़ चीफ को हलाक करके अपने इलाके को गखड़ों के असर सूख से महफूज रखा। तैमूर हिंदुस्तान पर हमले के बाद जब वापस चला गया तो इसके साथ आए हुए तुर्क करलोग कबाइल ने हज़ारा में अपनी हुकूमत कायम कर ली। न सिर्फ हज़ारा बल्कि पूरे सूबा सरहद पर इनकी हुकूमत थी। तुर्क करलोग ने 1703 तक इस इलाके पर हुकूमत की, मगर वो भी करलाल इलाके पर कब्जा ना कर सके और इस कबीले ने इस पूरे दौर में अपनी आज़ादी को बरकरार रखा। तुर्क करलोग की हुकूमत के ख़ात्मे के बाद 18वीं सदी से लेकर 19वीं सदी के इब्तदाई अरसे तक अफ़गान दुरानियों ने हज़ारा समेत पूरे सूबा सरहद पर हुकूमत की, मगर दुरानियों की तरफ से करलाल इलाकों के ख़िलाफ़ किसी किस्म की फ़ौजी मुहिम जोई नहीं की गई। करलाल तारीख़ में ये दौर बहुत मुश्किल और कठिन था।
سکھوں کی طرف سے کرنال علاقوں کو فتح کرنے کے لیے بار بار حملے کیے گئے، مگر کرنال ہر حملے کے دفاع میں نہ صرف کامیاب ہوئے بلکہ ہر بار سکھوں کو ناقابل تلافی جانی اور مالی نقصان بھی پہنچایا۔ 19ویں صدی میں جب درانیوں کی حکومت کمزور ہو گئی تو سکھوں نے ہزارہ کا کنٹرول سنبھال لیا سوائے کرنال علاقوں کے، اور سکھوں کے پورے دور میں کرنال علاقہ ان کے لیے ایک مشکل ہدف رہا۔ کرنال ہزارہ میں وہ واحد قبیلہ تھا جس نے شمالی ہند کی سب سے بڑی فوج کو بار بار شکست دی اور اپنی علاقائی اور قبائلی آزادی کا کامیاب دفاع کیا۔ کرنال علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے 1822 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے ایک بہت بڑا لشکر تیار کر کے اپنے ایک اعتماد ساتھی اور ایک بہادر جرنیل امر سنگھ مجتھا کی قیادت میں روانہ کیا۔ کرنالوں نے سردار حسن علی خان کی قیادت میں اس لشکر کا مقابلہ کیا اور اپنے سے کئی گنا زیادہ اور طاقتور فوج کو شرمناک شکست سے دوچار کیا۔ اس لڑائی میں امر سنگھ مجتھا خود بھی سمندر کٹھا کے مقام پر کرنالوں کے ہاتھوں قتل ہوا۔ لیف گرفن اس جنگ کا حوالہ لکھتے ہوئے لکھتا ہے کہ سکھوں کی ایک بہت بڑی اور طاقتور فوج کی وجہ سے سردار حسن علی خان کے ساتھی براہ راست اس کا مقابلہ کرنے سے گریزاں تھے، مگر اس کے باوجود وہ بار بار اپنی پوزیشن تبدیل کر کے چھاپہ مار کاروائیاں کرنے میں کامیاب ہو جاتے، اور اسی طرح کے ایک چھاپہ مار حملے میں سمندر کٹھا کے مقام پر مشہور سکھ جنرل امر سنگھ بھی قتل ہوا۔ 1822 سے لے کر 1845 کے عرصے میں کرنال علاقوں پر قبضہ کرنے کے لیے سکھوں نے بہت سارے حملے کیے، مگر ہر بار کرنال اپنے علاقے کا دفاع کرنے میں کامیاب رہے اور انہوں نے بڑی بہادری اور بے جگری سے اپنے علاقے اور اپنی آزادی کا دفاع کیا۔ 1847 میں لاہور دربار نے ایک بار پھر ایک بہت بڑی فوج اپنے دو بہت مشہور جرنیلوں دیوان المراج اور ہری سنگھ کی قیادت میں کرنال علاقے کو فتح کرنے کے لیے بھیجی، جو کہ سکھوں کی فوج اعداد کے اعتبار سے بہت بڑی تھی، مگر پھر بھی کرنال اپنی آزادی اور علاقے کا دفاع کرنے میں کامیاب رہے اور اپنے سے کئی گنا بڑی فوج کو نہ صرف شکست سے دوچار کیا بلکہ نہا کے مقام پر اس معرکے میں 150 سے زائد سکھ فوجیوں کو، جن میں بہت سارے فوجی عہدیدار بھی شامل تھے، جنم رسید کیا۔ 1857 میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے ہندوستان قبضے کے بعد کچھ عرصہ تک کرنال علاقوں میں انگریزوں کے خلاف نفرت اور سرکشی رہی۔ جنگ آزادی میں کرنال قبیلے نے اپنی طاقت کے مطابق بھرپور حصہ لیا۔ کرنالوں نے عباسیوں کے ساتھ مل کر مری کے فوجی چھاونی پر ایک بھرپور حملہ کیا۔ حملہ اتنا زبردست تھا کہ انگریزوں کو راولپنڈی سے مزید فوج منگوانی پڑی۔ انگریزوں کو کافی جانی نقصان بھی ہوا اور اس حملے کی پاداش میں سردار حسن علی خان کو، اس وقت کے کرنال چیف کو، انگریزوں نے جیل میں ڈال دیا اور اس کے بہت سارے ساتھیوں کو ڈونڈ قبیلے کے افراد کے ساتھ سزائے موت دے دی۔ قبیلہ کرنال کو ہزارہ میں یہ شرف بھی حاصل ہے کہ اس نے سب سے پہلے قائد اعظم کی آواز پہ لبیک کہا اور اپنے تمام تر وسائل کے ساتھ قائد اعظم اور مسلم لیگ کا ساتھ دیا۔ اس قبیلے کے نامور شخصیات میں سردار حیدر زمان خان مرحوم، سابقہ ضلع ناظم ایبٹ آباد اور بانی طریق ہزارہ، سردار گل زمان خان مرحوم، سابق ممبر صوبائی اسمبلی، چیف غلام نبی مرحوم، سابقہ ممبر صوبائی اسمبلی، سردار محمد رضا خان، سابق چیف جسٹس الیکشن کمیشن پاکستان، سابق جج سپریم کورٹ آف پاکستان، سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، سردار حاجی محمد گل خطاب مرحوم، سابق MNA، سردار محمد یعقوب مرحوم، سابق ڈپٹی اسپیکر آف قومی اسمبلی اور موجودہ MPA سردار اورنگزیب نلوٹھا شامل ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ، السلام علیکم، اللہ حافظ۔